Today's topic is how to increase vocabulary by Punjabi. देखने में तो बड़ी अजीब सी बात लग रही कि अंग्रेजी ज़बान की वोकैबुलरी बढ़ाने के लिए पंजाबी किस तरह मावन और मददगार है। पंजाबी को मामूली ज़बान नहीं है, ये इंडो आर्यन लैंग्वेज के ग्रुप से ताल्लुक़ रखती है और दुनिया में 9वीं बड़ी ज़बान है और पाकिस्तान की ये सबसे ज़्यादा बोलने वाली ज़बान है। 44.2% लोग इसको बोलते हैं, जबकि पंजाब के अंदर 75% बंदों की ये प्राइमरी या सेकेंडरी लैंग्वेज है। कनाडा के अंदर तीसरी सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है। यूके के अंदर चौथे नंबर पे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़बान है, जबकि लाहौर शहर को ये एजाज़ है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग जो जिस शहर में पंजाबी बोलते हैं वो लाहौर है। पंजाबी के 8 लहजे, पफादी जिसमें ते बहुत बोली जाती है, दुआबी है जिसमें बे बहुत बोली जाती है, माजा है, सराइकी में डाल बोली जाती है, लैंदा में हे बहुत ज़्यादा है, गुजरी में रे बड़ी है, पोठवारी में नून बहुत ज़्यादा बोला जाता है, फिर इसी तरफ ही हिंदुको उसमें रे बहुत ज़्यादा बोली जाती है। लेकिन जो स्टैंडर्ड इसका लहजा है वो है माजा, जो कि लाहौर और अमृतसर के इलाके में बोला जाता है। पंजाबी पंजाब से निकला है, जिसका मतलब है पंज आ, 5 दरियाओं से। तो यहां पे मैंने एक लिस्ट दी है, कुछ 40 के करीब वर्ड्स हैं जो कि पंजाबी के हैं और इंग्लिश में कॉमन। बकौल अली अब्बास जलालपुरी कोई 2300 साल पहले 60,000 पंजाब से फौजी भर्ती होके यूनान गए, तो उसके इंटरेक्शन की वजह से पंजाबी में और उसमें एक सिमिलैरिटी आ गई। एक पंजाबी के शायर कहते हैं कि ये पंजाबी और जो स्कैंडिनेवियन ज़बानें हैं और जो यूरोपियन ज़बानें हैं, इनमें तकरीबन कुछ 17,000 वर्ड जो है कॉमन। तो आज हम देखते हैं कि किस तरह पंजाबी के ज़रिए हम इंग्लिश तक पहुंच सकते हैं और पंजाबी और इंग्लिश के चंद कॉमन वर्ड्स का जिक्र करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं तो पंजाबी के अंदर सब्जी नु वत्तर ला दो, तो अगर ये वाटर की टी को आप ते बोलें तो ये बन जाता है वत्तर। फिर बूटा, बूटा प्लांट को कहते हैं। बॉटनी, बूटे नहीं, बूटों की साइंस, साइंस ऑफ प्लांट। पंजाबी में कहते हैं टोर, ओ टोर, पीछे पीछे आंदा मेरे टोर वेंदा आई नहीं, ये टूर से ट्रिप कॉमन। इस तरह गिनती में बहुत सारे 2-3 लिखें। 2 इंग्लिश में डाई, 3 इंग्लिश में त्राई, ट्राई यानी कि 8 इंग्लिश में एट, 9 इंग्लिश में 9। इस तरह हम पूछते हैं ओ भाई वल है, यानी वेल ठीक है, मतलब कड़ी पकाई आई, कड़ी चाड़ी आई, कड़ी करी इंग्लिश लफ्ज़ है। धब्बड़, धब्बड़ पे मरेंदा, धब्बड़, डैब, डैब का मतलब होता है टैप करना, मारना। किन्ने को ढेल ले, पंजाबी कहना है ढेल ले, डिले, डेली इंग्लिश का लफ्ज़ है। दीवा धिम्मा चकार, धिम्मा, डिम, डिम करते लाइट कम कर दो। किस दड़े उससे, किस दया उससे, दे दे, मगर माचे तो सीधा सीधा मगर। ये हम कहते हैं लग, लिंग, लंगा, लंगनाई, लेग से हैं सारे, लेग कॉमन वर्ड। मग्गा, मग, ये तो बिल्कुल ही सीधा है। मन यूनिट है मेजरमेंट का, MAUND, मॉन्ड। पीला, और बड़ा पीला पै गया, पेल। काला, काला, कोल, कॉलो, एज ब्लैक एज कोल। पैर, पा, पा, पी इंग्लिश का लफ्ज़ है। पैदल, पैडल, पाँव से मुतल्लक, पेडेस्ट्रियन पाँव पे चलने वाला, पैदल चलने वाला।
دلیر، ولیور، ولیور طاقت والا، دلیر. جوانی، جوان ہے بڑا، جوانی ہوتی طاقت. جوینائل، ینگ. اس کو اگر اس کو پڑھیں JUVENI، جوینی، تو بس وہی لفظ. ٹریفک جام ہو تھی گئی، جام پھنس گئی، جیم انگلش کا لفظ. کونا، نکر، کونا، کارنر، کونا. ماں، مدر سے یہ ER نکال دینا. دھر جو ہے در، THER نکال دیں تو ماں. بردر سے THER نکال دیں تو BRO سے برا. سالی، سسٹر ان لا، سسٹر ان لا، سسٹر ان لا، سالی، سالی. اور سارے جو سسٹر سے متعلق رشتے ہیں وہ سالی، ساس، سسر، وہ اسی طرح سے نکلے. الو، اول، اول، الو. کٹ، سیدھا سیدھا کٹ. ڈر، ڈینجر، ڈرنجر، ڈر. در، دور، در، دور. جوڑ، جوٹ، جوائنٹ. سوٹا چلا ہوا، ہوکا پی رہا ہو تو اس کو کہتے ہیں سن سوٹا چلا ہوا. سوٹ کہتے ہیں کالک کو، وہ دھوئیں کو. انگلش میں بھی وہ یہ سوٹ. یہ بلبلا، بلبلا، ببل، بلبل. پھر یہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ کل کل لائی ہوئی ہے، مطلب کوئی لڑائی بہت لمبی گر ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں کل کل لائی ہوئی. تو یہ بڑا انگلش کا فیمس ایڈیم ہے، ٹو فائٹ لائک اے کلکلی کیٹس. کلکلی کی قید دو بلیاں تھیں جو آپس میں لڑی. ایک نے اس کا سر کھا لیا، اس نے اس کا سر کھا لیا، اس نے اس کا دھڑ کھا لیا، اس نے دھڑ کھا لیا. اگلی ٹانگیں کھا لی، اس نے پچھلی اگلی ٹانگیں کھا لی، اس نے پچھلی ٹانگیں کھا لی، اس کی پچھلی حتیٰ کہ آخر میں دونوں جو دمیں ہیں وہ لڑتی تھی. تو یہ اس لیے استعمال ہوتی ہے کہ ایسی لڑائی جو بڑی لمبی ہو جائے، ختم ہی نہ ہو. کلکلی کیٹ. تو وہی لفظ پنجابی کے اندر ہے کی کلکل لائی، وہ کلکلی، کلکلی کیٹس. گھاس، گراس، سیم ورڈ. ہماری دیہاتی عورتیں وہ بچوں کو پیشاب کرائیں گی تو کہیں گی پش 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 پش. تو وہ پش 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 کیا ہوتا ہے؟ پس پس، پس کا مطلب پیشاب کرنا. پس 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 وہی سیم ورڈ. بھینس کا جو گوبر ہے اس کو تھاپ تھوپ کے وہ دیواروں پہ لگا دیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں پاتھی. اب پاتھی جو لفظ ہے یہ کہاں سے؟ یہ پاٹی، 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 پاتھی بن. اسی طرح ہمارے ہاں بیبے اور انگلش میں بی بی ہے، ملا لیں تو بیبی ہے. تو دیر آر 40 میں نے کامن ورڈز نکالے ہیں، اور اس کے ذریعے غور کر کے اپنی پنجابی کے اوپر غور کر کے آپ اپنی انگلش ویکیبلری کو انرچ کر سکتے ہیں. دس از اے ٹپ، میک دی بیسٹ یوز آف اٹ. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ملتے ہیں اور یہ چھوٹے چھوٹے قطرے آخر میں دریا بنتے ہیں. تھینک یو فار پیئنگ.